मालिक या अल्लाह, तू ही मालिक या अल्लाह, तू मसजूदे दोनों जहां। अल्लाह एक है, अब इसको समझे हम अल्लाह को एक क्यों मानते हैं। अल्लाह भी मानते हैं और एक भी मानते हैं। अल्लाह को क्यों मानते हैं और एक क्यों मानते हैं, और ये बात ज़हन फरमा लें, इसके लिए कुरान नहीं चाहिए, इसके लिए हदीस नहीं चाहिए, इसके लिए अकल चाहिए। आप मेरी बात में बहुत ताज्जुब होगा। अल्लाह कितने हैं? अल्लाह है और अल्लाह एक है। इसके लिए कुरान चाहिए, हदीस चाहिए? नहीं। क्या चाहिए? अकल। आप कहोगे मौलाना साहब ने ऐसी बात की, हमने पहली बार सुनी। मैं आपसे पूछता हूँ, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक दरमियान में कोई नबी आया? ये कितने सौ साल का ज़माना है? पौने 600 साल। पौने 600 साल नबी कोई नहीं आया, तो उन लोगों पर अल्लाह की ज़ात पर ईमान फर्ज था या नहीं? कैसे ईमान लाए? नबी तो आए नहीं, तो फिर ईमान कैसे लाएंगे? ये सब पहले अल्लाह की ज़ात को मानना फर्ज है, नबी है नहीं, तो ईमान कैसे लाएंगे? अकल से। अकल। मैं इसलिए बात कहता हूँ कि अगर नबी ना हो और अकल हो तो ईद पर ईमान फिर भी फर्ज है। अब तवज्जो रखना, नबी ना हो और अकल हो तो अल्लाह की तौहीद पर ईमान फर्ज है, और नबी आ जाए और अकल ना हो तो तौहीद पर ईमान फिर भी फर्ज नहीं। ये जो पागल है उस पर भी कलमा पढ़ना फर्ज है। बताओ क्यों? उसके लिए कुरान नहीं है, उसके लिए हदीस नहीं है, कुरान भी है, हदीस भी है, लेकिन उस पर कलमा पढ़ना फर्ज क्यों नहीं? पागल है। नमाज पढ़ना फर्ज क्यों नहीं? पागल है। रोज़ा रखना फर्ज क्यों नहीं? पागल है। तो अहकाम के लिए एक शर्त है अकल। आप कहते हैं अकल हो, बुलूग हो, फला फला करते हो, एक शर्त क्या है? अकल हो। तो तौहीद के लिए कुरान नहीं चाहिए, तौहीद के लिए अकल चाहिए। मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूँ, अब इतनी प्यारी सी बहस है, और पता नहीं यहाँ पर वक्त कितना होता है, मैं वक्त की बहुत रियायत करता हूँ। इतनी प्यारी बहस है कि मैं समझाता कि अक़ायद का ताल्लुक़ अकल से है। मैंने सिर्फ एक दलील दी है, ये अच्छी तरह बात समझ। अब समझना हम अल्लाह को क्यों मानते हैं, इस मानने की वजह क्या है। मैं दलील से पहले एक मिसाल लेता हूँ, फिर आपको बात जल्दी समझ आएगी। और मैं अक्सर कहा करता हूँ कि जब मजमा उलमा का हो तो फिर उनको कायल दलील से करना चाहिए, और जब मजमा अवाम का हो तो उनको कायल मिसाल से करना चाहिए। आलिम को कायल करने का तरीका दलील, और अवाम को कायल करने का तरीका मिसाल। आप कहोगे कि आप क्या समझते कि हम दलील नहीं समझते? नहीं, आप समझते हैं। मैं आप ये नहीं कह रहा कि आप समझते नहीं हैं। ये तरीका अल्लाह ने कुरान करीम में दिया है। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहन्नासु उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम। उबुदू, ये अल्लाह का दावा है, उबुदू इबादत करो, और रब्बकुम, ये रब कहना ये दलील है, ये रब दलील है। उबुदू दावा है, रब उसकी दलील है। अब समझाना पड़ेगा ना, उबुदू पर रब कैसे दलील है, तो फिर आपको समझ आएगी कि मैं ये बातें क्यों कह रहा हूँ। अल्लाह की इबादत करो, या अय्युहन्नासु उबुदुल्लाह नहीं फरमाया, उबुदू रब्बकुम फरमाया। अल्लाह ने यह इबादत पर दलील दी है कि मेरी इबादत इसलिए करो कि मैं तुम्हारा रब हूँ, और मुरब्बी की बात मानना ये अकल का तकाज़ा है। सख्त गर्मी लगी हो और आपको बंदा कि जी आप थोड़ी देर एसी के लिए बैठ जाए, उसने आपका ख्याल किया कि नहीं? और जब आपकी गर्मी ठीक हो जाए तो उसको गालियाँ निकालनी शुरू करें। क्यों? अब मैं ठंड, अब गर्मी खत्म होगी, अब गालियाँ निकालो। गालियाँ निकालें कि शुक्रिया अदा करें? भूख लगी है तो बंदा खाना खिलाए, जब पेट भर जाए उसको मारना शुरू करो, ये शुक्रिया अदा करेंगे। ये अल्लाह ने फरमाया उबुदू रब्बकुम, मेरी इबादत करो, मैं रब हूँ। और जो तरबियत करे ना कुछ दे, उसका शुक्रिया अदा करते हैं, बक बक नहीं करते। तो रब्बकुम उबुदू की दलील है, लेकिन आप कितनी बार पढ़ेंगे और आपके ज़हन में नहीं आएगा उबुदू दावा है, रब्बकुम दलील है, कभी ज़हन में नहीं आएगा। तो आलिम हो तो कायल करो दलील से, और अवाम हो तो कायल करो मिसाल। इसलिए मैं आपको मिसाल देने लगा। कहते एक शख्स
گزر رہا تھا دیہات سے، اور دیہات سے بھی آگے چھوٹی آبادی 1-2 گھر جہاں پہ ہوتے ہیں۔ وہاں ایک عورت کو دیکھا کہ جو بوڑھی ہے اور اپنے گاؤں میں رہتی ہے، اپنے دیہات کا کام کرتی ہے۔ اس سے ایک شخص نے پوچھا بوڑھی اماں سے کہ آپ کبھی اسکول گئی ہیں؟ کہا نہیں۔ کبھی آپ مدرسہ گئی ہیں؟ اس نے کہا نہیں، کبھی بھی نہیں ہے۔ اچھا یہ بتاؤ اللہ کو مانتی ہو؟ اس نے کہا مانتی ہوں۔ اللہ ہے؟ اس نے کہا ہے۔ تمہارے پاس دلیل کیا ہے؟ نہ مدرسے گئی نہ اسکول گئی، اللہ کو کیوں مانتی ہو؟ اس نے کہا میری ماں نے جہیز میں مجھے چرخہ دیا تھا، مجھے چرخے سے پتہ چلا کہ اللہ ہے۔ انہوں نے کہا چرخے سے کیسے پتہ چلا؟ اس نے کیسے نہیں پتہ چلا کہ میں چرخہ چلاتی ہوں تو یہ چلتا ہے، نہیں چلاتی تو رک جاتا ہے۔ تو میرے چرخے نے بتایا اللہ ہے۔ ایک چرخے کو چلانے والی بوڑھی عورت نہ ہو تو نہیں چلتا، تو نکالنے والا نہ ہوتا تو سورج کیسے نکل آتا؟ اتنا بڑا سورج کیسے نکل آتا بتاؤ؟ اتنا بڑا سورج، پتہ ہے کتنا بڑا سورج ہے؟ سورج میں گرمی کتنی ہے؟ 4500 کلو سورج میں گرمی ہے، اور ایک چھٹان گرمی سے پوری دنیا کی نظام چلتا ہے۔ 4500 کلو اس سورج میں بجلی ہے، گرمی، اور ایک چھٹان سورج کی بجلی سے پوری کائنات کا نظام چل رہا ہے۔ یہ ہمارا گرمی سردی کا، بتاؤ کتنی سورج کے اندر ابھی تو گرمی باقی ہے، اس کا ظہور پھر قیامت کو ہوگا، پھر سمجھ آئے گی کہ قیامت کے اندر گرمی کیا ہوتی ہے۔ اس نے کہا مجھے چرخے نے بتایا اللہ ہے۔ پھر پوچھا اللہ کتنے ہیں؟ اس نے کہا ایک۔ اس نے کہا دلیل؟ کا چرخہ، چرخے سے پتہ چلا اللہ ہے کہ؟ اس نے کہا دیکھو اب میری ماں نے مجھے چرخہ دیا، میں چلاتی ہوں، چرخہ چل رہا ہے۔ اگر یہ چرخہ امی مجھ اکیلی کو نہیں ہم 2 کو دیتی، بیٹیاں تو چرخہ ہے، یہ کب سے ٹوٹ جاتا، یہ کب سے ٹوٹ جاتا۔ میں کہتی میری باری ہے، دوسری بہن کہتی میری باری ہے، میں کہتی میں نے چلانا ہے، وہ کہتی میں نے چلانا ہے، میں کہتی میرا ہے، وہ کہتی میرا ہے، کب سے جو ٹوٹ جاتا۔ یہ اس لیے نہیں ٹوٹا کہ ایک کو دیا ہے، ایک کو۔ میں جب سے پیدا ہوئی میں دیکھتی ہوں سورج ادھر سے نکلتا ہے ادھر ڈوبتا ہے، وقت پہ نکلتا ہے وقت پہ ڈوبتا ہے، تو مجھے سمجھ آئی کہ نکالنے والا ایک ہے۔ اگر 2 ہوتے سورج کا نظام کب سے ختم ہو جاتا۔ اب دیکھو عقل بتا رہی ہے اللہ ہے اور اللہ ایک ہے۔ اگر اللہ کو نہ مانے تو دنیا کا نظام بنتا نہیں، اور ایک سے زائد مانے تو نظام چلتا نہیں۔ کسی بھی دنیا میں کوئی ایسا ادارہ نہیں اس ادارے کی کوئی انتظامیہ نہ ہو، کوئی ادارہ ایسا نہیں۔ یہ تو سکتا ہے انتظامیہ 1 بندے کی ہو، 2 بندے کی ہو، 3 کی ہو، انتظامیہ نہ ہو ایسا کوئی ادارہ نہیں۔ اگر کسی ادارے کی کوئی انتظامیہ نہ ہو تو نظام بن نہیں سکتا، اور انتظامیہ 2 بن جائے تو پھر نظام چل نہیں سکتا۔ مسجد کی کمیٹی نہ ہو نظام بنتا نہیں۔ کمیٹی کا معنی 10 بندے نہیں، ایک امام بھی ہو سکتا ہے، تنہا بندہ بھی کمیٹی ہو سکتا ہے، لیکن ہونا چاہیے۔ بل کس نے دینا ہے، بجلی کس نے کرانی ہے، صفحے کس نے لانی ہے، نماز کو کس نے بتانا ہے، کوئی تو ہوگا نا۔ اگر کمیٹی نہ ہو، خواہ ایک بندہ ہو، مسجد کا نظام بنتا نہیں، اور اگر کمیٹیاں 2 ہو جائیں تو پھر مسجد کا نظام چلتا نہیں۔ اللہ ایک نہ مانے تو نظام بنتا نہیں، ایک سے زائد مانے تو نظام چلتا نہیں۔ ہم اللہ کی ذات کے قائل ہیں۔